अस्सलामुअलैकुम। चैनल 51 की इलाकाई खबरों के साथ मैं हूं सानिया गुल। खबरों के सिलसिले का आगाज़ करें और आपको बताएं कि डिस्ट्रिक्ट जेल चित्राल में पहली बार कैदियों के लिए स्पोर्ट्स फेस्टिवल मुनक्किद कराया गया। इस टूर्नामेंट में मुख्तलिफ खेलों में जेल अमले के साथ साथ कैदियों ने भी हिस्सा लिया। इस स्पोर्ट्स गाला मुनक्किद कराने का बुनियादी मकसद इन कैदियों को जहनी और जिस्मानी तौर पर तंदुरुस्त रखना है ताकि वो यहाँ से निकल कर एक मुफीद और पुरअमन शहरी की तरह जिंदगी गुजार सके। तफसीलात गुल हम्मद फारूकी की इस रिपोर्ट में। चित्राल की तारीख में पहली बार डिस्ट्रिक्ट जेल के अंदर स्पोर्ट फेस्टिवल का एहतमाम हुआ। खेलों के इस टूर्नामेंट सूबाई महकमा स्पोर्ट्स की तावन से डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट ऑफिसर चित्राल आमिर जमान ने मुनक्किद कराया। इफ्तिताई तकरीबात के मौका पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद इरफान मेहमान खसूसी थे, जिन्होंने फीता काट कर जेल के अंदर इन खेलों का बाकायदा इफ्तिताह किया। एडीसी मोहम्मद इरफान ने इस इक़दाम को निहायत सराहा। कोई बंदा भी पैदाइशी मुजरिम नहीं होता, वो किसी जुर्म मुआशरे की वजह से या जो है ना अपने किसी इस तरह उसकी वजह से होता है, तो वो जो है ना यहाँ पे जेल में आते हैं। तो इसका मतलब ये है कि वो यहाँ से उनकी इस्लाह हो सके। इस स्पोर्ट्स फेस्टिवल में रस्साकशी, बैडमिंटन, वॉलीबॉल, कैरम बोर्ड, म्यूजिकल चेयर, म्यूजिकल शो और बूरी रेस के मुकाबले हुए। इन खेलों में कैदियों की टीम जेल अमले की टीम के मुकाबिल थे, जिसमें ज्यादातर मुकाबले कैदियों की टीम ने जीत ली। चित्राल जेल के सुपरडेंट उस्मान जावेद ने इसे कैदियों के लिए निहायत मुफीद करार दिया। हम कोशिश ये करते हैं कि इनको सुधारें और ऐसी एक्टिविटीज़ से इनको रिफॉर्म करके माशरे में दोबारा भेजें ताकि ये एक मुफीद शहरी बन सकें। इख्तितामी तकरीब के मौके पर चित्राल की डिप्टी कमिश्नर अनवरुल हक मेहमान खसूसी थे। इस मौके पर उन्होंने भी आज़ार ख्याल किया। अच्छी सोबत आपको अच्छी जगह पे पहुंचाती है, बुरी सोबत बुरी जगह पे हो। सज़ा जजा के लिए हमने इंतज़ाम बनाया हुआ है, इसमें पुलिस हम सारे मनशियात के खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं। डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट ऑफिसर चित्राल का कहना है कि कैदियों के लिए इस किस्म की मस्बत सरगर्मियों की निहायत मुफीद नताइज निकलेंगे। और इस टूर्नामेंट मकसद हमारा ये है कि ये कैदियों के लिए इस्लाह हो जाए। जेल के अंदर पहली बार कैदियों के लिए इस किस्म की खेल कूद के मुकाबलों पर जेल का अमला भी निहायत खुश है। इसमें जो हवालाती कैदी जेल के अंदर महजूर हैं, उनको फिजिकल नशोनुमा, फिजिकल एक्टिविटीज़, उनका मेंटल जो डिस्टर्बेंस है, उनके लिए सूदमंद होगा। चित्राल जेल के अंदर कैदियों के लिए इस किस्म की सरगर्मियों से एक तरफ अगर कैदी और अमला जहनी और जिस्मानी तौर पर तंदुरुस्त रहते हैं, तो दूसरी तरफ इन कैदियों को एहसास भी होगा कि आज़ादी कितनी बड़ी नियामत है। उम्मीद है कि कैद से आज़ादी के बाद वो भी एक पुरअमन और मुफीद शहरी बनकर रहेंगे। प्रोग्राम के आखिर में मेहमान खसूसी डिप्टी कमिश्नर चित्राल ने खिलाड़ियों में ट्रॉफी और इनामात तकसीम किए। डिस्ट्रिक्ट जेल चित्राल में पहली बार कैदियों के लिए स्पोर्ट गाला मुनाकिद कराया गया, जिसका बुनियादी मकसद इन कैदियों को जहनी और जिस्मानी तौर पर फिट रखने के साथ साथ उनका इस्लाह भी कराना था, ताकि वो बाहर निकल कर एक मुफीद शहरी बन सके। गुलाम फारूकी, चैनल 51 न्यूज़, चित्राल। पीटीआई मेजर ग्रुप हसन अब्दाल के ज़ेरे एहतमाम लगाए गए इमदादी कैंप में तकरीबन 4 लाख रुपए मालियत का सामान इंतजामिया के सुपुर्द कर दिया गया। सामान में क्या क्या शामिल है, इस हवाले से तफसीलात बता रहे हैं हसन अब्दाल से नुमान शहजाद अपने इस रिपोर्ट में। मुल्क भर की तरह तहसील हसन अब्दाल में भी सैलाब से मुतासरा खानदानों की इमदाद के लिए अवाम की जानब से फ्लड रिलीफ कैंपों में एहतियात जमा करवाने का सिलसिला जारी है। हज़ारा रोड हसन अब्दाल पर लगाए गए मेजर ताहिर ग्रुप हसन अब्दाल के इमदादी कैंप में तकरीबन 4 लाख रुपए मालियत का सामान इंतजामिया के हवाले किया गया। असिस्टेंट कमिश्नर हसन अब्दाल आरिफ कुरैशी ने फ्लड रिलीफ कैंप का दौरा किया। इस मौके पर इनका कहना था कि मुझे खुशी है कि तहसील हसन अब्दाल के शहरियों ने सैलाब से मुतासरा अपने भाइयों की इमदाद के लिए बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। अहले हसन अब्दाल जो हैं वो पाकिस्तान के बाकी इलाकों की तरह बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं, और ये पहली खेप नहीं है। इससे पहले भी मुख्तलिफ जो हमारे लोग हैं वो सामान दे के आ चुके हैं। अंजुमन ताजरान ने किया है, मुखैर हज़रात अपने तौर पे कर रहे हैं। इस वक्त जो अहले इलाके ने सामान इकट्ठा किया है, इसमें खुश्क राशन है, इसमें कपड़े हैं, इसमें कंबल हैं, और हम कोशिश कर रहे हैं कि ये सारा जो सामान है वो पाकिस्तान आर्मी के थ्रू जो मुतासरा इलाके हैं वहाँ पर भिजवाया जाए। हमारे पास आर्मी का ट्रांजिट कैंप है, अभी हम इसको वहाँ शिफ्ट करवा देंगे ताकि जो हमारे भाई मुश्किल में हैं ये सामान उन तक पहुँच सके। सर मुख्तलिफ लोगों ने भिजवाया, मुखैर हज़रात का तो मैं आइडिया नहीं है, लेकिन जो अंजुमन ताजरान की तरफ से लाखों का सामान जा चुका है, और अराउंड 6-7 मिलियन तो 60-70 लाख का सामान तो जा चुका ऑलरेडी अंजुमन ताजरान हसन अब्दाल की तरफ से और अहले हसन अब्दाल की तरफ से। इस मौके पर पीटीआई ग्रुप हसन अब्दाल के सीनियर नायब सदर जोहर सुल्तान तरखेली ने बताया कि इस सामान को अतिया करने में सबसे बड़ी काविश तरखेली खानदान पर मबनी फलाई तंजीम तरखेली एक्सप्रेस है, जिन्होंने दिल खोलकर इमदादी कैंप में एहतियात जमा करवाए। इसके बाद ये जो हमारा रिलीफ एंड कैंप है, इसमें मैं उन तमाम हज़रात का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने हमें डोनेशन दी, जिन्होंने हमें अच्छे तरीके से, मैं अपनी टीम का
جس میں ہمارے ارشاد نگر کے دوست ہیں، مہرآباد کے دوست ہیں، خواجہ نگر کے دوست ہیں، سرفراز بھائی، ملک صاحب، حاجی خضر صاحب، اس کے علاوہ جو ہمارے صالح بھائی اور ان کی ٹیم ہے، فرق جدون، افتخار مغل، وہ لوگ ہیں جن لوگوں نے ہمارے ساتھ بھرپور طریقے سے پارٹیسپیٹ کیا، ہمیں ٹائم دیتے رہے، ہمیں ڈونیشن دی، اور اس کے علاوہ ہمارے ساتھ یہاں پہ آ کے کام بھی کیے۔ اچھا جی، اس میں ہم ترخیلی ایکسپریس اور جہانگیر خان جو شفقت خان مرحوم کے بیٹے ہیں ان کا خصوصی شکریہ ادا کرتے ہیں۔ سب سے زیادہ جو ہمیں ڈونیشن یہاں پہ ملی ہے وہ ترخیلی ایکسپریس کی طرف سے سب سے زیادہ ڈونیشن ملی ہے۔ اس میں جو ہمارا جو ہم نے یہاں پہ سامان کیا ہے وہ ہمارا جو ہے وہ راشن ہے۔ راشن میں جو ہے وہ سرفراز بھائی نے سارا پیکیج تیار کیا ہے، چونکہ سرفراز بھائی نے پہلے بھی پیکیج تیار کیا تھا تو ہمارا وہ پیکیج سرفراز بھائی نے تیار کیے ہیں، جس میں دالیں ہیں، چاول ہیں، 5 کلو چینی، مسالہ جات اور پتی ہے۔ اس کے علاوہ اور کچھ کھجوریں ہیں ہماری جو ان سے نہیں ہوئی، ہم نے بعد میں پرچیز کی ہیں، تو یہ سارا پیکیج بھی انہوں نے تیار کیا ہے، اس پہ بھی شکریہ۔ اس کے علاوہ جو ہمیں یہاں پہ سامان دیا گیا، ہمارا سامان بہترین سامان ہے، کافی دن ہمارے اس پہ پیکنگ بھی لگے ہیں۔ ہمارا جو رف سامان تھا وہ ہم نے اس سے علیحدہ کیا ہے، اور باقی سامان جو اچھا اور یونیک قسم کا اچھا سامان تھا وہ ہم نے اس میں کیا ہے۔ اس کے علاوہ ہمارا جو ہے عاصم بھائی نے ہمیں جو ہے وہ کمبل ڈونیٹ کیے ہیں، اس کے لیے بھی ان کا شکریہ، اور رضائیاں تلائیاں جن لوگوں نے بالکل برانڈ نیو ہمیں بھیجی ہے ان کا، اور تمام امدادی سامان میں خشک راشن، کمبل، کپڑے، جوتے اور چٹائیوں سمیت دیگر سامان موجود ہے، جس کو عطیہ کرنے میں حسن ابدال کے مخیر حضرات، سابقہ کونسلر سرفراز علی وان، ملک خورشید خان، جہانگیر خان ترخیلی، تاجر برادری نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ کیمرہ مین محمد وقاص کے ہمراہ نعمان شہزاد، 51 نیوز، حسن ابدال۔ جتوئی تھانہ بیٹ میر ہزار کی حدود میں 17 سالہ لڑکی کی جلی ہوئی لاش برآمد۔ آر پی او سید حرم علی کا واقعے کا نوٹس ڈی پی او مظفر گڑھ سے فوری رپورٹ طلب کر لی۔ ڈی پی او مظفر گڑھ کو فوری طور پر جائے وقوع پر پہنچنے کا حکم، واقعے کی تفتیش کے لیے اسپیشل انویسٹیگیشن ٹیم تشکیل دینے کا حکم، واقعے کی تمام پہلو سے تفتیش کر کے حقائق سامنے لائے جائیں۔ آر پی او نے کہا ہے کہ انصاف کی فراہمی کو ہر صورت یقینی بنایا جائے۔ حسن ابدال تھانہ سٹی کی حدود میں قتل کی واردات، شہری کو رات کی تاریکی میں نامعلوم افراد نے گھر میں گھس کر قتل کر دیا، مقتول کا گلا تیز دھار آلے سے کاٹا گیا۔ قتل کی اطلاع ملنے پر مقامی پولیس موقع پر پہنچ گئی، لاش کو تحویل میں لے کر مزید تفتیش کا آغاز کر دیا گیا۔ تھانہ سٹی کی حدود میں قتل کی واردات، محلہ ڈوک مسکین کے رہائشی کو رات کی تاریکی میں نامعلوم افراد نے گھر میں گھس کر قتل کیا، مقتول کا گلا تیز دھار آلے سے کاٹا گیا۔ مقتول روزگار کے سلسلے میں لاہور سے اپنی فیملی کے ہمراہ حسن ابدال آیا تھا اور محلہ ڈوک مسکین میں رہائش پذیر تھا۔ قتل کی اطلاع ملتے ہی مقامی پولیس موقع پر پہنچ گئی۔ پولیس نے لاش کو اپنی تحویل میں لے کر پوسٹ مارٹم کے لیے سول ہسپتال حسن ابدال منتقل کر دیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ قاتل کوئی بھی ہو بہت جلد قانون کی گرفت میں ہوگا۔ مقامی پولیس مزید تفتیش میں مصروف عمل ہے۔ سجاول میں زرعی نجی ادارہ سنکرپ کی جانب سے کسانوں کی رہنمائی کے لیے سیمینار کا انعقاد کیا گیا ہے، جس میں ذمہ دار اور کسانوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی ہے۔ اس موقع پر کسانوں نے بتایا کہ سنکرپ زرعی کمپنی کے دہان کے بیج سے ہمیں بھرپور فائدہ ہو رہا ہے، جبکہ سنکرپ کی زرعی ادویات کے استعمال سے ہماری فصلیں نقصان سے محفوظ رہتی ہیں۔ اس موقع پر کسانوں اور ذمہ داروں کو اچھی فصل اگانے کے مفید مشورے بھی دیے گئے۔ بھوانہ میں ٹریفک پولیس میں تعینات اہلکار مظہر عباس نے انسانی ہمدردی اور خدمت کی اعلیٰ مثال قائم کر دی۔ بھوانہ میں فرنٹ ڈیسک پر تعینات ٹریفک پولیس اہلکار مظہر عباس کی نابینا شخص کو روڈ کراس کروانے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ پولیس کا فرض ہے خدمت آپ کی۔ بھوانہ ٹریفک پولیس میں تعینات اہلکار مظہر عباس نے انسانی ہمدردی اور خدمت کی اعلیٰ مثال قائم کر دی ہے۔ ٹریفک پولیس اہلکار کی انسانی ہمدردی دیکھ کر نابینا شخص کی جانب سے ڈھیروں دعائیں کی گئی، جبکہ عوامی حلقوں میں بھی اس کو کافی پذیرائی ملی ہے۔ لوگوں نے ٹریفک پولیس اہلکار کا شکریہ ادا کیا۔ دوسری جانب ٹریفک پولیس اہلکار کا کہنا ہے یہ ان کا فرض ہے، اس لیے یہاں ان کو تعینات کیا گیا۔ اپنی ڈیوٹی محنت اور ایمانداری سے سر انجام دے رہا ہوں۔ شہریوں کو سہولیات فراہم کرنے کے لیے ہم وقت تیار ہیں۔ واہکینٹ اغوا، برائے تاوان، ڈکیتی اور دیگر سنگین دفعات میں عام شہری کو پھنسانے والا خود انسانی اسمگلر اور نوسر باز نکلا۔ واہکینٹ سے ثاقب علی ہمارے ساتھ موجود ہیں، مزید تفصیلات ان سے جانیں گے۔ جی ثاقب، آگاہ کیجیے گا۔ تھانہ صدروا میں اختروان اور خانی افراد کے خلاف اغوا، برائے تاوان، ڈکیتی اور دیگر سنگین الزامات کے تحت ایف آئی آر درج کرانے والا غلام رضا خود انسانی اسمگلر نوسر باز نکلا۔ غلام رضا کو ایف آئی اے اسلام آباد نے
शरीफ शहरियों से बैरून मुल्क का झांसा देकर लाखों रुपए हटाने वाले को गिरफ्तार कर लिया। ज़राए के मुताबिक इस पे एक मुनज़्ज़म गिरोह है जो शरीफ शहरियों से बैरून मुल्क भिजवाने की गर्ज से पैसे लूटता है। इस मुनज़्ज़म गिरोह के सोर्सेज आला अफसरान और हुकाम तक है, जिनका इस्तेमाल करके ये गिरोह कानून से बच जाता है। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए चैनल 51।